वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो उबैदुल्लाह इब्ने जियाद का इंतखाब हुआ। उबैदुल्लाह इब्ने जियाद कौन? ये जो जियाद है ना, जियाद, मैं एक छोटा सा तालिब इल्म हूं, लेकिन मुझे एक अजीब सा, आप उसको क्या कहेंगे अपनी मालेगांव की जबान में, कि मुझे भूत सवार रहता है किताबें खंगालने का। सरकार की नालैन का सदका तहदी से नेमत के लिए कहता हूं कि इसलिए मेरे कमरे में आपको कोई बर्तन वगैरह नहीं मिलेगा। मेरे कमरे में सिर्फ किताबें ही रखी, जो आते हैं वो लोग जानते हैं, पूरा कमरा किताबों से भरा हुआ है। और उसके बाद मेरे मोबाइल में, मेरे लैपटॉप में, आईपैड में हजारों किताबें। मेरी तबीयत यह है कि मैं कोशिश करता हूं कि सबसे बेहतरीन दोस्त किताब है। बेहतरीन दोस्त, न ये गीबत करती है, न चुगली करती है, न फंसाती है, इसलिए अक्सर यही साथ रहती है। तो कुछ अल्लाह की तौफीक से पढ़ने की कोशिश की। जितनी तारीख की किताबें हमने उठाई, मुझे जियाद के बाप का नाम कहीं नहीं मिला, कहीं जियाद के बाप का नाम नहीं मिला। ये उलमा जानते हैं। बाद जो मुअर्रिखीन है, बहुत बेचारे बाअदब लोग हैं और बड़े शर्मीले किस्म के, तो उन्होंने जियाद के बाप का नाम ये लिखा, जियाद इब्ने अबी। जियाद इब्ने अबी यानी जियाद अपने बाप का बेटा, यानी उनको भी नाम नहीं मिला, तो उन्होंने कहा कि अब्बू का बेटा। अब्बू भी कोई नाम? तो ये जो जियाद था, एक साहब ने जियाद की मां से जिना किया। ये बिल्कुल ऐसी रिवायत है, मेरे पास सबूत है अल्हम्दुलिल्लाह। जियाद की मां से एक साहब ने जिना किया, उससे जियाद पैदा हुआ, और उसी जानी बच्चे से इब्ने जियाद, उबैदुल्लाह इब्ने जियाद पैदा हुआ। तो इसलिए सर्जों ने कहा, आले नबी पे कोई शिद्दत कर सकता है तो वो जानी की औलाद ही कर सकता है, इसलिए उसी का इंतखाब किया जाए। हालांकि इब्ने जियाद से यजीद नाराज था, ठनाठनी चल रही थी, और उसको बसरा की गवर्नरी से भी माजूल करना चाहता था। लेकिन जब आले नबी की दुश्मनी की बात आती है, तो यजीदियों का तरीका यह होता है कि कितने भी झगड़े होंगे, सारे झगड़े छोड़कर आले नबी के खिलाफ मुत्तहिद हो जाते हैं। आले नबी के खिलाफ यजीदी अपने आपस के झगड़े बुला देते हैं और मुत्तहिद हो जाते हैं। ये पुरानी आदत है इनकी। तो जब देख लो, आपस में मुंतशिर भी होते हैं, लेकिन फिर आले नबी के मुकाबले में मुत्तहिद भी होते हैं। लेकिन उनका कुछ क्या बिगड़ता है, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला के नूर को फूंकों से बुझाया नहीं जा सकता। और इमाम कहते, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। कहा कि अब उसका प्रमोशन किया जाए, जिसको माजूल किया जा रहा था उसको बढ़ाया जाए, क्योंकि आले नबी का मुकाबला जो करना है। तो उसको कहते, तेरे भाई को बसरा का गवर्नर बना और तू कुफा जा। अल मुख्तसर ये कि वो हिजाजी लिबास पहनकर वो मक्कार इब्ने मक्कार आया और कुफे में दाखिल हुआ। जब वो कुफे में आया तो लोग समझे कि मौला हुसैन आ गए। चादर डाल रखी थी, मगरिब और इशा का दरमियानी वक्त था, मगरिब और इशा का दरमियानी वक्त था, और उसने चादर को यूं डाल रखा था, ऐसा, इस तरह से, यानी इस तरह से चादर ओढ़ करके धोखा ही दिया जा सकता है कौम को। बेशक सही बात है। वाह वाह, क्या बात है, वाह वाह, सुभान अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद। बहुत अच्छा है। इस तरह उसने चादर डाली, सुभान अल्लाह, और चादर डाल करके वो मगरिब और इशा के दरमियान सुभान अल्लाह कूफे में दाखिल हुआ। तो लोग कहते थे, मरहबा या इब्ने रसूल, मरहबा या इब्ने रसूल, मरहबा या इब्ने रसूल, ए रसूल के बेटे खुशखबरी, खुशामदीद, वेलकम। लोग कहते थे, वो सबको घूरते जाता था कि ये क्या हो रहा है। और जिस जिसको पता चला, लोग भागे भागे चले आए, हुसैन आ गए, मौला हुसैन आ गए, मौला हुसैन आ गए। जब सबको देखने लगा, तो जब ऐसा लगा कि भीड़ बहुत होगी, चलना मुश्किल हो गया, तो किसी ने ऐलान किया, ये हुसैन नहीं है, ये उबैदुल्लाह इब्ने जियाद अमीर आए हैं। तो लोग अफसोस मलते हुए चले गए, और 20-25 लोग रह गए, और वो दाखिल हो गया गवर्नर हाउस में। जब वो गवर्नर हाउस में दाखिल हुआ, तो उसने कहा, नौमान बिन बशीर तुम हट जाओ, तुम्हें यजीद ने माजूल कर दिया। उसके बाद वो दूसरे दिन मिंबर पे चढ़ा और कहा, खबरदार, जिसने भी मुस्लिम को पनाह दे रखी है, वो अपने घर से मुस्लिम को निकाल दे या हमारे हवाले कर दे, बच्चों समेत, वरना उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। और जिसने बयात की है वो किनारा कश हो जाए, वरना बहुत सख्त से सख्त सजा दी जाएगी। कूफी ला यूफी डर गए,
डरने के बाद धीरे धीरे छटने लगे, मिलने जुलने से परहेज करने लगे। मुख्तार के घर से निकलकर हजरत इमाम मुस्लिम हजरत हानी के घर आ गए। ये हानी साहबी रसूल है। हजरत हानी उनके घर आगे, बड़े नेक आदमी थे ये। आ गए तो हजरत हानी ने इनको अपने घर में पनाह दी। और उसके बाद हजरत मुस्लिम इब्ने अकील रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु, अल्लाह अकबर, फिर ये कैफियत हुई कि हजरत मुस्लिम की तलाश हुई। इख्तिसार के साथ ये कि एक जासूस ने जासूसी कर दी कि हजरत इमाम मुस्लिम हजरत हानी के घर में, हजरत हानी के घर में थे। उसी वक्त आपने अपने बच्चों को, चूंकि पता चल गया था कि तलाश जारी है, मोहम्मद और इब्राहिम को काजी शुरेह के घर पहुंचा दिया था कि काजी शुरेह मेरे बच्चों को आप संभालें और ताकि हजरत हानी के घर में महफूज रहूं। हजरत हानी को बुलाया इब्ने जियाद ने गवर्नर हाउस में और कहा, हानी तुझे मालूम नहीं कि मैंने क्या ऐलान किया है? हजरत हानी ने कहा कि क्या ऐलान किया तुमने? कहा कि मैंने कहा जो मुस्लिम को पनाह देगा हम उसे सख्त सजा देंगे। तुम्हारे घर में मुस्लिम है? हजरत हानी ने कहा मेरे घर में नहीं है। इसलिए कि हजरत हानी ने हजरत इमाम मुस्लिम को ऐसी जगह छुपाया था जिस घर में वो नहीं रहते थे, कि मेरे घर में नहीं है। उसके बाद जो जासूस था उसको सामने किया तो हजरत हानी समझ गए कि जासूसी हो गई। फिर आपने फरमाया मैंने तो उन्हें छुपा रखा है, अगरचे मेरे घर में नहीं, लेकिन अगर मुस्लिम मेरे पैर के नीचे भी छुपे हों तो भी मैं उन्हें तेरे हवाले नहीं करूंगा, क्योंकि वो हुजूर की औलाद है, अहले बैत है, आले अकील है। मैं आले नबी को तेरे हवाले कर दूं? मैंने हुजूर अलैहिस्सलाम को देखा है, हुजूर को अहले बैत की फजीलतें बयान करते हुए सुना है, मैं उनको तेरे हवाले नहीं करूंगा। तो उसने डंडा उठाया और साहबी रसूल हजरत हानी को उसने मारना शुरू किया। जब हजरत हानी को मारना शुरू किया, ये है उन लोगों का हाल जो लोग इस तरह की पैदाइश से दुनिया में आते हैं। मारना शुरू किया। हानी के उस बुजुर्ग के हवाले से एक अफवाह घूम गई कि हजरत हानी को शहीद कर दिया, इब्ने जियाद ने शहीद कर दिया। तो तकरीबन 40,000 का मजमा इकट्ठा हो गया और उसने गवर्नर हाउस को घेर लिया। हजरत इमाम मुस्लिम रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु वो भी तलवार लेकर के आ गए कि जिसने, जो मेरा मेजबान है, जिसने मुझे छुपाया, एहसान किया, उसे कत्ल कर दिया गया। लेकिन कुछ लोग जो थे कूफा के सरबरा और बाअसर लोग, उन लोगों को उसने गवर्नर हाउस में बुलाया और पूरे मजमे को बस एक इशारे की जरूरत थी। लेकिन हजरत मुस्लिम इब्ने अकील ने कहा सिर्फ अफवाह की बुनियाद पर गवर्नर हाउस पे हमला नहीं किया जा सकता, इसलिए कि हम आले नबी हैं, हुजूर की औलाद हैं। हम शरीयत का लिहाज न करेंगे तो कौन करेगा? हम पहले मालूम करेंगे, तहकीक करेंगे कि हजरत हानी वाकई शहीद हुए। तो ऊपर से जो है वो उन लोगों ने, बासर लोगों ने खड़े होकर के कहा, लोगों हानी कत्ल नहीं किए गए मौजूद हैं, लेकिन ये बात वो गोल कर दिए गए कि जख्मी हैं और उनको डंडे से मारा गया है। तो जो लोग आए थे वो लोग छटना शुरू हो गए। इतने छटे कि सिर्फ 700 लोग रह गए। और जब 700 लोग रह गए, मगरिब की नमाज का वक्त आया। हजरत इमाम मुस्लिम कूफा की जामा मस्जिद में नमाज पढ़ाने के लिए जब गए तो आपने तकबीर कही तो पीछे 700 लोग थे, लेकिन जब मगरिब की नमाज का सलाम फिरा पीछे कोई भी मौजूद न था। ये हाल हुआ हजरत मुस्लिम इब्ने अकील का। हजरत मुस्लिम इब्ने अकील रोने लगे। कूफे वालों ने साबिका रिवायत के मुताबिक तो वही किया जो उन्होंने करना था। और उसके बाद आप वहां से निकले, कूफे का हर दरवाजा बंद था। जिनके घर इमाम मुस्लिम की दावतें होती थी उनके दरवाजे बंद है। जो मोहम्मद और इब्राहिम को सर पे उठा के लेके चलते थे उनके दरवाजे बंद है। कूफे वालों ने ये किया। इमाम मुस्लिम चलते चलते आए तो देखा एक बुढ़िया किसी का इंतजार कर रही है। उसका नाम तारीख में तोआ बताया जाता है। उससे कहा माई पानी पिला सकती है? पानी पिला। उसने पानी दिया। पानी दे करके इमाम मुस्लिम पानी पी के वहां बैठ गए। तो उसने कहा अजनबी मुसाफिर, जब तू यहाँ बैठता कि मैं पानी पी लिया चला जा। कहा माई मेरा कोई घर नहीं, मैं कुफा में मेहमान बनाकर बुलाया गया था। कुफे वालों ने मेरे साथ धोखा किया। उस बुढ़िया ने गौर से देखा तो कहा कि आप मुस्लिम इब्ने अकील हैं? आपने फरमाया हाँ। कहा मेरे मुकद्दर जगह आप मेरे घर आ जाएं। सब ने आपके लिए दरवाजे बंद किए तो आप मेरे घर आ जाएं। उसने बड़ी खिदमत की। लेकिन उसका बेटा, आप जानते हैं कि वली के पेट में शैतान भी पैदा होता है, ऐसे आपने सुन रखा है। तो वैसे ही वो अहले बैत की मुहिब थी, लेकिन उसका बेटा बड़ा लालची था। जब उसने देखा कि इमाम मुस्लिम हमारे घर में है तो जाकर मोहम्मद इब्ने अशअत उसको खबर दी, इब्ने अशअत को खबर दी। और उसने इब्ने जियाद को, और इब्ने जियाद ने सैकड़ों लोगों को भेजा कि जाओ मुस्लिम को गिरफ्तार करके लाओ। और फिर यह हुआ
کہ تو آ کے گھر میں وہ لوگ آئے، اور آنے کے بعد حضرت امام مسلم اچانک جب گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز سننے لگے تو حضرت امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ نے تلوار سنبھالی اور دیکھا کہ سینکڑوں لوگ، انہوں نے حضرت مسلم کو گرفتار کرنا چاہا، کہا شیر خدا کا شیر اس طریقے سے ہاتھ میں نہیں آ سکتا، اور آپ جنگ کرنے لگے اور لڑنے لگے ان سے۔ وہ تنہا شہزادہ تھا شیر خدا کی، اللہ اکبر، بھائی کا بیٹا تھا، اللہ اللہ، جب لڑتے ہیں لڑتے لڑتے تھک گئے، زخمی ہو گئے، زخموں سے چور ہو گئے، تو ابن اشعث نے سوچا یہ نبی کی آل ہے، ان پر اس طرح قابو نہیں پایا جا سکتا، تو اس نے یہ کیا کہ میں آپ کو امان دیتا ہوں۔ آپ جب امان دی تو آپ نے اپنی تلوار نیام میں رکھ لی، اور پھر حضرت امام مسلم رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کو وہ لوگ گورنر ہاؤس تک لے گئے۔ جب گورنر ہاؤس لے گئے تو آپ کے کمر میں جو تلوار لٹکی ہوئی تھی اس تلوار کو ان لوگوں نے خاموشی کے ساتھ نکال لیا۔ امام مسلم نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، کوفے والو یہ تمہارا دوسرا دھوکہ ہے، تم نے مجھے امان دی اور اب تم نے میری تلوار نکال لی، اس کا مطلب تمہارا خیر کا ارادہ نہیں ہے۔ اور آپ جب کوفہ کے گورنر ہاؤس میں داخل ہوئے تو آپ نے ابن زیاد بدنہاد بانی فساد کو سلام نہیں کیا، تو اس کو غصہ آیا، آپ مجھے سلام نہیں کرتے، فرمایا کہ تو میرے قتل کا در پہ میں تجھے سلام کروں، آل نبی کے دشمن کو سلام کروں؟ ہمارے یہاں سلام کا ایک معیار ہے، ہمارے کو سلام نہیں کرتے، سلام ہم انہی کو کرتے ہیں جو نبی اور آل نبی کو سلام کرتا ہے۔ سلام کا ہمارے یہاں بڑا عظیم معیار ہے، جو جن کے یہاں سلام رسم ہے وہ جسے چاہیں کر دیں، لیکن ہمارے یہاں سلام دعا ہے، اور ہم نبی کے دشمنوں کو دعا نہیں دیتے، ہم اہل بیت کے غداروں کو دعا نہیں دیتے، ہم تو شاکوں کو دعا دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو عرض یہ کر رہا تھا ابن زیاد کو سلام نہیں کیا۔ لوگ ہم سے کہتے ہیں اخلاق سیکھو، اخلاق، ہم کہتے ہیں آل نبی کے اخلاق ہم نے سیکھ لیے ہیں، ہم انہی کو سلام کرتے جو نبی کو سلام کرتے ہیں۔ حسین تم کو زمانہ سلام کہتا ہے، جلال قبہ خضرا سلام کہتا ہے، تمہیں حرم کے مینارے سلام کہتے ہیں، تمہیں قرآن کے پارے سلام کہتے ہیں، خدا گواہ ہے کہ نانا سلام کہتا ہے۔ ہمارے یہاں سلام کا معیار ہے۔ اللہ پاک قرآن میں بھی سلام بھیجتا ہے تو کن پر؟ اللہ اکبر۔ ارشاد فرماتا ہے سلام قولا من رب الرحیم وامتازوا اليوم ایھا المجرمون۔ اللہ فرماتا ہے ہم سلام نازل کریں گے قیامت کے دن اور کہیں گے مجرموں کو نکالو۔ اللہ بھی سب کو سلام، وہ رحمان ہو کر سب کو سلام نہیں پڑھتا، سب کو سلام نہیں کرتا، وہ چھاٹ چھاٹ کر کے سلام کرے گا۔ سلام ان پر جو نبی کے وفادار، اور مجرموں کو چھاٹ دیا جائے گا۔ اللہ فرماتا ہے سلام علی الیاسین، اے یاسین میرے حبیب تیری اولاد پر سلام۔ اللہ علیہ ہم نے کہا سلطان کربلا کو ہمارا سلام ہو۔ یار یہ تو نبی پہ سلام پڑھتے پڑھتے اب کربلا والوں پہ بھی سلام پڑھتے ہیں، یہ کہاں سے لائے؟ ہم نے کہا یہ سلام علی الیاسین سے لائے ہیں۔ سبحان اللہ۔ یاسین کون ہے؟ یہ الیاسین کو بزرگوں نے آل یاسین پڑھا ہے، اور یاسین کون ہے؟ یاسین محمد رسول اللہ کا نام ہے، اسی لیے قرآن جب ان پہ سلام پڑھے تو ہم کیوں نہ پڑھیں؟ ہم کہاں سے کوئی الگ شریعت لائیں گے؟ ہماری شریعت تو وہی ہے جو قرآن مقدس نے ہمیں عطا فرمائی ہے۔ تو آپ نے سلام نہیں کیا، اس نے کہا سلام نہیں کرتے، کہا تو میرا قتل کا در پہ ہے، اہل بیت کا دشمن ہے۔ پھر اس کے بعد کہا کہ آپ نے بغاوت کی اور حسین باغی ہے۔ حضرت امام مسلم نے کہا حسین ابن علی تیرا باپ بھی ان کے قدموں کو نہیں پہنچ سکتا، وہ نواسہ رسول ان کی توہین کرتا ہے۔ تو اس نے مزید گالیاں دی جس کا ذکر یہاں نامناسب ہے۔ پھر اس کے بعد اس نے کہا مسلم اب تم تیار ہو جاؤ مرنے کے لیے۔ امام مسلم رونے لگے، کہا آپ جیسے بہادر کو میں روتا ہوا دیکھ رہا ہوں، میں رونا اس پر ہے جان پر نہیں۔ ایک جان کیا ہے، اللہ اگر کروڑوں جان دیتا تو حسین ابن علی پہ قربان کر دیتا۔ رونا اس پر ہے کہ میں خط لکھ چکا ہوں حسین کو، حسین میرا خط پڑھ کر اعتماد کریں گے کیونکہ مجھ پہ بہت اعتماد کرتے ہیں، اور اپنے اہل و عیال کے ساتھ وہ آئیں گے، اس لیے رونا اس پر ہے کہ کاش وہ نہ آتے۔ اور اس عمر ابن سعد وہاں موجود تھا، کل اس کا تذکرہ ہم تفصیل سے کریں گے، ٹائم ختم ہو رہا ہے۔ عمر بن سعد کو آپ نے اپنے قریب بلایا، فرمایا ابن سعد میری کچھ نصیحتیں ہیں، وصیتیں ہیں، سن لے، اس پہ عمل کرنا۔ اس نے کہا میں نہیں آتا، اس لیے کہ جب دنیا کا کتا ہو جاتا ہے آدمی اس کو کچھ سجھائی نہیں دیتا۔ ابن زیاد بدنہاد نے کہا جا تیرے چچا کا بیٹا ہے کچھ سن لے، تیرا رشتہ دار ہے کچھ سن لے۔ تو اس وقت وہ قریب آیا، آپ نے فرمایا 700 درہم کا میں مقروض ہوں کوفہ میں، تو میرا گھوڑا اور ساز و سامان بیچ کر کے وہ قرض ادا کر دینا،
اور میرے بچوں کو مدینہ طیبہ تک پہنچانے کا انتظام کر دینا. حسین ابن علی کو اطلاع کر دینا کہ وہ نہ آئیں اور میرا لاشہ لے کر مجھے دفن کر دینا. وہ آیا اور اس نے ساری باتیں ابن زیاد کو بتا دی. اس نے ہنس کے کہا کہ عجیب ہے، جس کو رازدار بنایا تھا اس نے بھی راز کھول دیے. اور پھر کہا مسلم جاؤ، اب قتل کا وقت آ گیا. ان کے ہاتھ پکڑے گئے اور ان کو گورنر ہاؤس کی چھت پہ لے جایا گیا اور حضرت امام مسلم کو کوڑے لگائے گئے. آپ نے رخ مکہ المکرمہ کی طرف کیا. اے ابن رسول، تو میرے حال سے بے خبر نہیں، میرا آخری سلام لے. اور آپ نے کہا اللہ محمد اور آل محمد پر برکتیں نازل فرمائے. یہ کہتے ہوئے آپ کلمہ پڑھے اور جلاد نے آپ کی گردن اڑا دی. گردن اڑانے کے بعد آپ کے لاشے کو گورنر ہاؤس سے نیچے پھینک دیا گیا. اسی پہ بس نہیں کیا گیا، آپ کے لاشے کو کوفہ کے بازار میں لٹکا دیا گیا. یہ انجام، یہ حالات، اللہ اکبر، یہ معاملات حضرت مسلم ابن عقیل کے ساتھ کیے گئے. شام ہوتے ہوتے کوفہ کی سرزمین مسلم ابن عقیل کے خون سے رنگین ہو گئی. اور جس دن حضرت امام مسلم کی شہادت ہوئی اسی دن جو ہے وہ خط مولا حسین کے دربار میں پہنچا. آپ نے وہ خط پڑھ کے خوشی کا اظہار کیا اور آپ نے نکلنے کی تیاری کی. لیکن ادھر اب جو آگے کا سفر ہوگا وہ تو کل بیان ہوگا. ادھر امام مسلم کی شہادت کے بعد ان نابکاروں نے اسی پہ بس نہیں کیا، بلکہ ابن زیاد بدنہاد نے اعلان کروا دیا کہ مسلم کے ساتھ اس کے 2 بچے بھی تھے، لہذا مسلم کے دونوں بچوں کو جس نے پناہ دے رکھی ہو وہ فوری طور پر ہمارے حوالے کر دے. اگر کوئی پتہ بتائے گا تو اسے بھی انعام ملے گا، اور اگر کوئی پکڑ کر کھلائے گا تو اسے بھی اتنا انعام ملے گا کہ وہ خوش ہو جائے گا. لوگ ڈھونڈنے لگے ان شہزادوں کو. سوچو تو صحیح، 6 سال اور 8 سال کے بچے ہیں، ان کے ساتھ ابن زیاد بدنہاد پلید کی دشمنی کتنی ہے. اعلان ہو رہے ہیں جگہ جگہ. کوفہ کے کم نصیب لوگ بلکہ بد نصیب لوگ آل نبی کے خون میں اپنے ہاتھوں کو رنگین کر چکے ہیں. کربلا کا یہ پہلا شہید ہو چکا ہے. اللہ اکبر. ایسے حالات میں اللہ ایسی کیفیتوں کے اندر مولا حسین کا بھیجا ہوا وہ نمائندہ شہید ہونے کے بعد اب ان کے بچوں کو ڈھونڈا جا رہا ہے. بچے قاضی شریح کے پاس تھے. یہ قاضی شریح وہ ہیں جو مولا علی نے جن کو اپنے دور خلافت میں کوفہ کا قاضی بنایا تھا. یہ بھی بڑے اچھے انسان تھے، اہل بیت کے محب تھے. ہم یہ نہیں کہتے کہ کوفہ کا ہر گھر غدار تھا، لیکن اتنا ضرور کہتے ہیں کوفہ کی اکثریت غدار تھی. کوفی لا یوفی. آج بھی کوفے والوں کے اندر وفاداری نہیں ہے. اسی لیے کوفہ، اللہ اکبر، بڑے عجیب وہاں کے حالات ہیں. وہاں کی مٹی کی بڑی عجیب کیفیت ہے. جب میری حاضری کوفہ ہوئی تو میں نے نہ وہاں کا پانی پیا، نہ وہاں کوئی چیز کھائی، نہ وہاں سے کوئی چیز خریدی. اللہ کی پناہ مانگتے ہوئے داخل ہوا اور اللہ کی پناہ مانگتے ہوئے نکل گیا. اس لیے کہ اپنے یہاں تو معیار محبت آل نبی ہے. حالانکہ اس زمین نے ہمارا کچھ نہیں بگاڑا، لیکن نسبتیں بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے. ہم اس زمین کا احترام اس نیت سے کرتے ہیں کہ وہاں پر مولا علی رہے ہیں، لیکن وہاں کی بے وفائی سے ڈرتے بھی ہیں. اللہ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، قاضی شریح کو جب پتا چلا امام مسلم کے شہزادوں کو ڈھونڈا جا رہا ہے، آپ نے بدل ناخواستہ ان بچوں کو اپنے قریب بلایا. جب بچے سامنے آئے، پیاری پیاری معصوم صورتیں ہیں، زلفیں کندھوں تک لٹک رہی ہے. وہ شہزادوں کو دیکھ کر بے ساختہ قاضی شریح کی چیخ نکلی اور دھاڑے مار مار کر رونے لگے اور ان کے سروں پہ ہاتھ پھیرنے لگے. ننھے سے بچوں نے قاضی شریح کو اچانک روتے ہوئے دیکھا تو کہا قاضی شریح کیوں روتے ہو؟ اس طریقے سے اچانک رونا اور ہمارے سروں پہ ہاتھ پھیرنا، یہ انداز تو ہمارے خاندان میں یتیموں کے ساتھ کیا جاتا ہے. قاضی شریح کیا ہمارے بابا شہید ہو گئے؟ تو قاضی شریح نے بچوں کو سینے سے لگایا اور روتے ہوئے کہا اے بچوں تم یتیم ہو گئے. اب کبھی باپ کی شفقتیں بچوں کو یاد آتی ہے، کبھی ماں کی ممتا بچوں کو یاد آتی ہے. ایسے حالات میں قاضی شریح نے کہا صبر کرو، دشمن دیوار کو کان لگا کے بیٹھے ہیں. بچوں کہیں ایسا نہ ہو انہیں پتہ چل جائے تو وہ تمہیں اٹھا لے جائیں، کیونکہ تمہارے قتل
کا اعلان ہو گیا, تمہارے خلاف مخبری کا اعلان ہو گیا. بچوں اب میں اپنے بیٹے کو بھیج رہا ہوں, اس لیے کہ ایک قافلہ قریب ہمارے کوفہ سے گزرنے والا ہے, اس قافلے کے ساتھ ہو جانا اور مدینہ منورہ خیر سے چلے جانا. اپنے بیٹے کو ساتھ کیا اور کہا بیٹے جا اس قافلے کے ساتھ کر دے. بیٹا لے کر کے گیا, قافلہ کوچ کر رہا تھا, اس کی گرد ابھی تک اڑتی ہوئی نظر آ رہی تھی. ایسے عالم کے اندر اللہ اکبر, قاضی شورے کے بچے نے بیٹے نے انگلی سے دکھایا, وہ دیکھو قافلہ جا رہا ہے. دونوں شہزادے جن کو کبھی چلنے کی عادت نہ تھی, نانا کے مزار تک بھی جاتے تو بابا کی انگلی پکڑ کر کے جاتے. جنہوں نے کبھی زمین پہ چلنا نہ سیکھا تھا, آج وہ بچے دوڑ رہے تھے. دوڑتے دوڑتے تقدیر تدبیر پر ہمیشہ غالب آتی ہے. انسان کی تدبیر تقدیر کے آگے فیل ہو جاتی ہے, ناکام ہو جاتی ہے. ننھے معصوم بچے دوڑتے رہے, قافلے کی گرد ختم ہو گئی. ایسے عالم کے اندر اللہ اکبر, وہ بچے پوری رات دوڑتے رہے. کانٹا چبھتا تو سہم کر کے آپ پکارنے لگتے, پتا کھڑکنے کی آواز آتی, ایک دوسرے سے لپٹ جاتے. رات کی تاریکی ہے, داغ یتیمی ہے. جنہوں نے اللہ اکبر پھولوں کی سیج پر زندگیاں گزاری تھی, آج ان کی راہوں میں کانٹے بچھے تھے. یتیمی کا داغ الگ تھا, ماں سے دوری الگ تھی, دارالامان مدینہ منورہ کی فرقت الگ تھی. ایسے میں دونوں بچے اللہ اکبر ایک جنگل میں کانٹوں سے پیر چھلنی ہو گئے تو بیٹھ گئے. ابن زیاد بدنہاد کے لوگ آئے اور ان بچوں کو دیکھا تو کہا کون ہو تم؟ بچوں نے سوچا کہ یتیموں کا حال سن کر کے کسی کو بھی رحم آتا ہے تو کہا ہم مسلم ابن عقیل کے یتیم ہیں. انہوں نے جیسے ہی سنا بچوں کے چہروں پہ تماچے لگانے شروع کیے اور خوب مارا بچوں کو, اور پھر ان کی زلفیں پکڑی اور ان کے ہاتھوں کی مشقیں کس دی, ان کے ہاتھوں کو رسیوں سے باندھ دیا. وہ شہزادے جن کے پیر بھی فرشتے چومنے میں فخر محسوس کرتے ہوں, دامن نچوڑ دے تو فرشتے وضو کریں, جن کی بات یہ ہو ان کے گھر میں بے اجازت جبرائیل آتے نہیں, ان لوگوں کے ہاتھوں کو پیروں کو باندھ دیا گیا اور زلفیں پکڑ کر کے گھسیٹنے لگے. ابن زیاد کے پاس پہنچایا. ابن زیاد نے کہا جیل میں ڈال دو, یزید کو لکھ دیتا ہوں. اس مسلم کے بچے کرنا کیا ہے, قتل کرنا ہے یا زندہ آپ کے پاس بھیجنا ہے؟ اللہ اکبر. ان دونوں شہزادوں کے متعلق جب یہ بات یزید کو لکھ کر کے بھیجی گئی, مشکور نام کا داروغہ تھا, ابن زیاد کا محب اہل بیت تھا. دونوں شہزادوں کے پیروں سے کانٹے نکالے, ان کی خدمت کی, انہیں کھلایا اور رات کے آخری پہر میں کہا بچوں میرا بھائی قادسیہ میں رہتا ہے اور یہ راستہ قادسیہ کا ہے, یہ انگوٹھی لے کر کے جاؤ, میرے بھائی کو بتانا, وہ تمہیں آسانی کے ساتھ مدینہ طیبہ پہنچا دے گا. اور جب آپ مدینہ جانا تو نانا کو آپ کے میرا سلام کہنا, اور میں نے جو آپ کی خدمت کی ہے اس پر مجھے یہ صلہ دینا کہ قیامت میں نانا سے آپ کے کہنا کہ میری شفاعت کریں. اب جو میرا ہوگا دیکھا جائے گا, لیکن تم تو جاؤ. ادھر وہ روانہ ہوئے. ادھر مشکور نے جا کر کے ابن زیاد سے کہا کہ میں نے بچوں کو چھوڑ دیا, اس نے مشکور کو قتل کروا دیا. یہ ایک الگ عنوان ہے. اس کے بعد دونوں بچے چلے, رات بھر چلتے رہے. صبح کو وہیں آ کر کے پہنچے جہاں سے چلے تھے. دونوں بچے, صبح ہو رہی تھی, دریا کا کنارہ تھا, درخت پاس میں تھا. کل کا صدمہ دل پر تھا, کل کا خوف دل پر تھا. کوئی جگہ نہ ملتی تھی چھپنے کے لیے. درخت میں کھو بنی تھی, اسی میں دونوں شہزادے چھپ گئے. تھوڑی دیر پر سہم جاتے, ڈر جاتے, پریشان ہو جاتے. ایک کنیز دریا پہ پانی بھرنے کے لیے آئی تو اس نے کیا دیکھا, دو نورانی صورتیں نظر آتی ہے. پلٹ کر کے دیکھا تو بچے ڈر گئے, کل کا خوف تھا. اس نے کہا بچوں باہر آؤ, سانپ بچھوؤں کے بسیرے سے باہر نکلو, تمہاری جگہ وہ نہیں ہے. اس نے کہا کون ہو تم؟ بچوں نے ڈرے کہ آج بھی بتائیں گے تو پھنسیں گے, لیکن جن کے دل میں عشق رسول کا چراغ جلتا ہے وہ چہرے سے نبی کے خاندان کے لوگوں کو پہچان لیتے ہیں. ایمان کی ناک جن کی زندہ ہے انہیں خوشبو آتی ہے. انہوں نے کہا تم بتاؤ نہ بتاؤ, تمہارے چہرے کی چمک بتاتی ہے کہ تم نبی کے گھرانے کے ہو, تم آل نبی اولاد علی ہو, تم نبی کی اولاد ہو. تو اس وقت بچے لپٹ گئے. میں کہا میں تمہاری کنیز ہوں, میری مالکہ بھی تمہاری کنیز ہے, چلو بچوں میں لے کر کے چلتی ہوں. دونوں شہزادوں کو لے کر کے چلی اور اپنی مالکہ کو کہا پتہ ہے کون ہے؟ یہ مسلم ابن عقیل کے بیٹے ہیں. اس نے کہا میرے تو بھاگ جگے. بچوں کو نہلایا دھلایا, کپڑے پہنائے, ہاتھوں سے کھانا کھلایا. کہا میں خوش نصیب ہوں, بی بی زہرا قیامت کے دن میری شفاعت کرے گی اور میں ان کی آل کی خدمت کر رہی ہوں. لیکن پھر یہی ہوا, بچوں کو رات کو کھلا پلا کر کے سلا دیا. اس کا شوہر حارث نام کا وہ بدبخت تاخیر سے گھر پہنچا تو پوچھا بیوی نے کیا ہوا؟ تو اس نے بتایا کہ مسلم کے بچے بھاگ گئے ہیں, میں انہیں ڈھونڈتا رہا. ڈھونڈتے ڈھونڈتے جنگل میں اتنا تڑپا کہ میرا گھوڑا بھی مر گیا. پیدل ڈھونڈتا رہا لیکن نہیں ملا.
बीवी ने कहा छोड़ ये सब। कहा छोड़ क्या, इससे बेहतर इनाम का मौका अब कब हाथ आएगा, मालदार बनने का इससे बड़ा मौका कब हाथ आएगा। कहा कि वो रसूल की आल है, भूल जा उन्हें, ऐसा मत कर। नहीं माना, सोचा कि ये बदबख्त नहीं मानेगा, खिलाया पिलाया, उस बदबख्त को सुला दिया, सोया। उधर कमरे पे ताला डाल दिया। लेकिन हाय रे तकदीर, हाय रे तकदीर, अल्लाह का इम्तिहान, अल्लाह की आजमाइश। खुदा की जब आजमाइश होती है तो फिर ऐसा ही होता है। अल्लाह अकबर। दोनों भाई रात के आखिरी पहर में रोते हुए उठे, एक दूसरे से बिलकते बिलकते रो रहे हैं। वो उठा, हारिस कहता है कि रोने की आवाज कैसी। कहा बाजू के बच्चे रो रहे होंगे, पड़ोस के सो जा। कहा नहीं, ये हमारे घर से आती है। वो बीबी जब दरवाजे के करीब पहुंची तो बच्चे दोनों आपस में गले मिल मिल के रो रहे थे। मोहम्मद इब्राहिम से कहते थे भाई अब मरने के लिए तैयार हो जाओ, शहीद होने के लिए तैयारी कर लो, क्योंकि मैंने ख्वाब देखा हौज़े कौसर पर दादी फातिमा है, चचा इमाम हसन है, दादा मौला अली है, सैयदुल अंबिया है, और बाबा मुस्लिम इब्न अकील भी है। नाना जान कहते हैं मुस्लिम अकेले अकेले आ गए, बच्चों को परेशान कहां छोड़ दिया। भाई जब हुजूर ने ये कहा, नाना ने ये कहा, मेरे बच्चे कहां हैं मुस्लिम, मेरे बच्चों को कहां छोड़ आए हो। गैब दा नबी ने जब ये पूछा, मुस्लिम इब्न अकील कहते हैं हुजूर बस सुबह का सवेरा नमूदार होगा, वो भी अनकरीब आने वाले हुजूर, वो भी आकर के मचलेंगे आपके दामन से। भाई मैंने ख्वाब देखा इसलिए शहादत के लिए तैयार हो जाओ। छोटा भाई कहते भैया मैंने भी यही देखा। रोने लगे एक दूसरे को पकड़ के, हाय मेरी अम्मी, हाय माँ की ममता, हाय माँ की का प्यार, मदीने की राहतें। बच्चे रो रहे थे, वो उठ करके आया, देखा बच्चे रो रहे हैं, पूछा कौन हो तुम। उन्होंने सोचा कि ये तो अहले बैत के मुहिब्बों का घर है। कह दिया मुस्लिम इब्न अकील के बच्चे। इतना सुनना था, अच्छा मैं तो ढूंढते ढूंढते थक रहा हूं, मेरा घोड़ा मर रहा है, और तुम लोग मेरे घर में आराम से बैठे हो, ऐश कर रहे हो। उनके चेहरे पे तमाचे लगाए। बीवी ने पकड़ा, ऐसा न कर, कल कयामत के दिन इनके नाना को क्या जवाब देगा। रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ता है, शर्म कर शर्म कर। उसने कहा बीबी जोड़े और घोड़े मिलेंगे, मालो दौलत मिलेगा, इन बच्चों के एवज में दोनों को बांध दिया। सुबह का इंतजार करने लगा, बीवी तड़पती रही, उसको भी मारकर बेहोश कर दिया। फिर वो सुबह आई, लरसती हुई सुबह, वो सुबह जो खून से रंगीन थी। जब सुबह का वक्त आया, वो उठा, उस बदबख्त ने कहा अगर मैं इब्ने जियाद के पास ले जाऊंगा कूफा वाले इन्हें छीन न ले। उन्हें पकड़ा और जुल्फों के बल घसीटते हुए फरात के किनारे की तरफ ले गया। बीवी तो बेहोश पड़ी हुई थी। उसके बाद जब ये फरात के किनारे पर पहुंचा, बीवी को होश आया, देखा कि बच्चे नहीं। निकलती हुई दौड़ती ढूंढती ढूंढती पहुंची तो फरात के किनारे पर दोनों शहजादे खड़े थे, दोनों के हाथों में रस्सियां थी, और कहा बच्चों अब मरने के लिए तैयार हो जाओ। दोनों शहजादे कहते हैं हम पे रहम करो, हम पे रहम करो, हम यतीम हैं, हमारे बचपने पे रहम करो। लेकिन उन सालिम को रहम न आया। उसने तलवार जैसे उठाई, बीवी उसका बेटा उसकी कनीज आ पहुंची। बीवी बीच में आई, उसे फिर मारा, जख्मी किया। बेटा बीच में आया, उसके दो टुकड़े कर दिए दुनिया की लालच में। और जब मारने के लिए तैयार हुआ, कनीज को भी मार डाला, बेटे को भी, बीवी को जख्मी कर दिया। जब मारने की बात आई तो छोटा भाई कहता हारिस अब अगर कत्ल ही करना है तो पहले मुझे कत्ल कर, मेरे भाई को न कर, मैं अपने भाई का सदमा न देख सकूंगा। बड़ा भाई कहता पहले मुझे कत्ल कर, मैं अपने छोटे भाई का सदमा न देख सकूंगा। और जालिम ने हंसते हुए तेवर चढ़ाए। हाय हाय, तसव्वुर करें, फातिमा की रूह मचलने लगी। फर्श से अर्श तक, कभी ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर। या रसूल अल्लाह इशारा करें, मैं अर्श को हिला दूं। हुजूर ने कहा फातिमा इम्तिहान है, खबरदार सब्र करें। मौला अली के हाथ में जुल्फिकार हैदरी है, रूह अली तड़प रही है। हुजूर इशारा करें तो जमीन में जलजले आ जाएं। लेकिन अल्लाह के हबीब फरमाते हैं अल्लाह की मर्जी है, सब्र करो। जिब्रील दम बखुद है, आसमान की आंखें फटी के फटी है, क्या होने जा रहा है। अल्लाह अकबर। छोटे छोटे बच्चों की कुर्बानी, जानवरों के छोटे बच्चों की कुर्बानी भी मना है।
6 साल और 8 साल के बच्चों पे तलवार उठती है, बस इम्तिहान है खुदा का। दोनों भाई एक दूसरे के गले मिलते हैं, एक वार में दोनों शहजादे की गर्दन उड़ा दी जाती है। बच्चों के सर खून में तड़पने लगते हैं। आसमान की आंखें झपक गई, जमीन पे लर्जा तारी हो गया, और उसके बाद दोनों के लाशों को दरियाए फरात में डाल दिया गया। खुशी से हारिस लेकर के चला, इब्ने जियाद आज मेरी मुंह मांगी कीमत दे, तेरे दुश्मनों का सर लाया। उसने कहा क्या लाया, क्या लाए हो, रखो तो सही। कहा मुस्लिम के बेटों का सर। कहां मिले तुझे? कहा कि वो तो मेरे घर आ गए थे। कहा मैंने यजीद को लिखा है कि वो मेरे पास कैद है, जिंदा भेजो या कत्ल कर दो। अगर उसने कहा जिंदा भेज तो मैं क्या जवाब दूंगा? तूने मुझसे पूछा क्यों नहीं? मेरे पास लाके देता, मैं जो चाहता करता। उसने कहा कि अगर मैं लाता तो लोग मुझसे छीन लेते। तो कहा छीनने का खौफ था तो मुझे इतना करता, मैं फौज भेजता, और फौज भेज करके जो है बच्चों को मंगा लेता। कौन मुजाहिमत करता? जालिम, अब मैं यजीद को मुंह क्या दिखाऊंगा, वो तो मेरी खबर लेगा। इसलिए अब तेरा अंजाम ये है कि तुझे भी